अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। तो दोस्तों, आज 22 सितंबर है। तारीख़ आपको बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपने सीज़न के हिसाब से ही चीज़ों को मैनेज करना होता है। तो इसलिए आज की वीडियो में मैंने आपको बता दिया ताकि आप इस हवाले से या इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ही आपने जो मेरी हदायत हैं या मालूमात हैं उनको जो है ना फॉलो करना है। इसमें एक तो कुछ दोस्तों के कमेंट्स हैं उनको हम लेंगे, और जो ख़ास तौर पे जो बड़ा मसला आ रहा है दोस्तों के साथ वो ये आ रहा है कि कुछ दोस्त जो है ना वो आउट सीज़न ब्रीड लेना चाहते हैं। कि आउट सीज़न ब्रीड लेने का तरीका क्या है वो आज की वीडियो में बताऊंगा। और कुछ जो तीतर है ना वो अपनी हालांकि जोड़े लगे हुए हैं लेकिन नर ने मादा को मारना शुरू कर दिया है, तो इस पर भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। क्योंकि ये जो मेरा पेयर है आप देख रहे हैं ये लगा हुआ पेयर है और सीज़न में ये ब्रीड भी करता रहा है। और जिस बंदे से मैंने लिया है वो बिल्कुल ट्रस्टेड बंदा है, और इसकी एक सिर्फ ये है कि इसके बच्चे तकरीबन बटेर साइज़ जाके ना वाइट हो जाते हैं। हालांकि अगर आप इसको देखें तो ये ख़ुद जो है ये फुल वाइट नहीं हुआ। अभी नर को देखें और मादा के जो भी हैं दम में भी कुछ पार रहते हैं, साइडों वाले भी कुछ पार रहते हैं। लेकिन इसकी ये खूबी है कि इसके बच्चे जब भी बटेर साइज़ को पहुँचते हैं ना तो उस वक्त ये चोंचें जो हैं अपनी वाइट करना शुरू कर देते हैं, मतलब फ़ास्ट ब्लड लाइन में इसका शुमार होता है। तो ये मैंने ख़रीदा था। तो बहरहाल अब चलते हैं आप दोस्तों के कमेंट्स की तरफ। पहला कमेंट है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारिक भाई, फ़ाइटर जोड़े से ब्रीड लेने का तरीका बताएं। नर मादा को बहुत मारता है, जोड़ा भी लगा हुआ है, केज भी छोटा है, 4x4 का है, कोई हाल बताएं। नर बहुत ही ज़्यादा गुस्से वाला है। वैसे तो फ़ाइटर जो जोड़े होते हैं ना उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि वो फ़ाइटर हों तो वो सारे ही गुस्से वाले होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो फ़ाइटर नहीं होते, मतलब जो अच्छी फ़ाइट वाले नहीं होते। फ़ाइटर तो वैसे तो सारे ही होते हैं। अब कुछ उनमें अच्छी फ़ाइट उनका कद बॉडी अच्छा होता है तो वो फ़ाइट के लिए ज़्यादा चुने जाते हैं, और कुछ जो होते हैं वो दरमियाने कद वाले होते हैं। हालांकि उनमें भी दरमियाने कद वालों में भी जोड़ जो अपना उनमें जो अच्छे फ़ाइटर होते हैं, लेकिन उनका फिर जोड़ लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ज़्यादातर जो तीतर आते हैं फ़ाइटर वो बड़े तीतर होते हैं, ऊंचे कद वाले होते हैं। तो इसका वैसे तरीका यही है जो आम तीतर का होता है कि जिस तरह उसका पेयर लगाया जाता है। लेकिन आपका आपका जो मसला आ रहा है ना कि पेयर लगा हुआ है, मतलब उसने पहले ब्रीड की हुई है, तो आप जो है यहाँ पे ये मसला पैदा कर रहा है। तो उसके लिए ये एक तो ये है कि आप अभी इनको ना ब्रीडिंग केज में ना छोड़ें, और जब सीज़न आएगा तो मैं आप लोगों को गाइड करता रहूँगा वक्त जो भी आपके मसाइल होंगे। मसलन नर मादा को मार रहा है, नर क्रॉस नहीं कर रहा, जो मादा है वो नर के नीचे बैठ नहीं रही, मादी अंडे नहीं दे रही, वगैरह वगैरह जितने भी मसाइल होते हैं सीज़न के हिसाब से, तो मैं आपको बताता रहता हूँ। आप उनको ना अलहदा जो है ना केजेस में डाल दें, या अभी जो बिट पिंजरा है, जिस तरह शुरू में आपने देखा कि मेरा एक पेयर है, तो मेरा ये पेयर हालांकि लगा हुआ था, लेकिन अभी जब ये दूसरे तीतरों को देखता है या किसी दूसरे परिंदे को देखता है तो फिर मादा पे हमला करने की कोशिश करता है। लेकिन चूंकि वो दूसरे है जोट पिंजरे में, तो इसलिए वो मादा को ज़ख्मी नहीं कर सकता। एक आपने ये करना है। दूसरी बात ये कि जो खुड्डा है आपका 4x4 का, ये अच्छा साइज़ है। आम हालात में आप इसे छोटा भी बना सकते हैं, इसका भी कोई इशू नहीं है। अब अगर आप पिंजरे में नहीं रख सकते तो आप इस तरह करें कि आप नर की दोनों टांगों को बांध दें आपस में। तो पिछले सीज़न में भी मैंने आप लोगों को एक वीडियो बना के आप अपलोड की थी, आपने देखी होगी कि जब परिंदों का सीज़न आउट होता है तो नर अक्सर मादा को मारना शुरू कर देते हैं। तो उसका तरीका ये होता है कि हमारे लिए मसला बन जाता है, हमने ब्रीड तो लेनी नहीं होती, तो इसलिए उस वक्त ना हम नर को जो है ना उसकी टांगों को इतने फासले पे बांध देते हैं ताकि वो चलता फिरता भी रहे। और उसके बाद जो है ना अगर वो मादा पे हमला करने की कोशिश करता है तो मादा उससे भाग सके, उसकी रफ्तार ज़्यादा हो। लेकिन इसमें जो बेहतर तरीका ये है वो ये है कि आप ना उनको बेड पिंजरे में डाल दें, या दो पिंजरे अलग-अलग ले लें सिंगल। तो उनको ना दोनों को अलग-अलग डाल के ना एक दूसरे के आमने सामने रखें। अच्छा, एक चीज़ का आपने ख्याल रखना होता है कि परिंदों को ना आपने जब ब्रीडिंग लेनी होती तो नर और मादा को एक दूसरे के आमने सामने रखा करें ताकि वो एक दूसरे के साथ मनूस रहें। बाकी जो भी इंशाल्लाह सीज़न आएगा तो मैं आप लोगों को गाइड भी करता रहूँगा। तो अगला कमेंट है, तारिक भाई, तीतरों को बल्ब लगाकर ब्रीड लूँ तो कम से कम कितना टेम्परेचर होना चाहिए
اور بھی اپنی رائے دو، کیونکہ میں نے اس سال بریڈ نہیں لی تھی۔ بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کے تیتروں نے سیزن میں بھی بریڈ نہیں کی، آپ نے ان کو ماحول بھی پورا دیا ہے اور باقی جو ہے نا وہ خوراک وغیرہ بھی پوری دی ہے، تو بہتر تو یہ ہے کہ آپ اس پیئر کو ہی چینج کر دو، یا اس کو اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ لو، شوق اگر آپ نے پورا کرنا ہے تو کوئی ایک اور پیئر لے لو، کیونکہ اس سیزن میں اگر بریڈ آپ کے پیئر نے نہیں کی تو ہو سکتا ہے وہ اگلے سیزن بھی بریڈ نہ کریں، تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ پہلے سے ہی بندوبست کر لیں۔ ایک تو آج تیتروں نے بہت شور مچایا ہوا ہے، تاکہ سیزن میں نا آپ کے ساتھ کوئی گڑبڑ نہ ہو۔ تو باقی بریڈ لینے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بلب لگایا جاتا ہے کھڈوں میں، ٹمپریچر جو ہے وہ تقریباً 28 30 32 تک رکھا جاتا ہے، یعنی اس کے آس پاس 25 26 تک بھی چلا جائے، مطلب جس طرح عام طور پہ گرمیوں میں ٹمپریچر ہوتا ہے نا اس کو رکھنا ہوتا ہے، تھوڑا اس سے اوپر نیچے ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو یہ مشورہ دے دوں گا کہ آپ سیزن میں آؤٹ سیزن بریڈ نہ لیں، کیونکہ اس کے بہت مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، آگے پھر سردیاں آ جاتی ہیں، تو سردیوں میں بچوں کو کیئر کرنا، ان کو سردی سے بچانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جس مہینے میں بیماری کا زیادہ چانس ہو اس وقت آپ کوشش کریں کہ جو بچے ہیں وہ نہ نکلوائیں، کیونکہ اگر ان میں وائرس آ جاتا ہے تو وہ پھر بعض دفعہ جو بڑے پرندے ہیں آپ کے وہ بھی اس سے متاثر ہو جاتے ہیں۔ باقی ویٹ کر لیں، آپ مارچ تک ویٹ کر لیں، انشاءاللہ مارچ کے بعد اس وقت تک اپنے تیتروں کو اچھی تربیت دیں، ان کو ہینڈ ٹیمڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کریں، اس کے بعد اچھی خوراکیں دے کے نا ان کی جو باڈی ہے اس کو سٹرانگ کریں۔ اگلا کمنٹ ہے، انڈے تو دیتی ہے لیکن انڈے انفرٹائل، اچھا فرٹائل مطلب نہیں ہوتے، مطلب ان میں سے بچے نہیں نکلتے۔ تو بھائی پیارے بھائی، اس میں 3 4 چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ ایک تو یہ چیز ہوتی ہے کہ آپ کا جو نر ہے کیا وہ مادہ کو کراس کرتا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ کچھ نر جو ہیں وہ مادہ پہ چڑھتے ہیں، کراس کرنے کی پوزیشن میں بھی آتے ہیں، لیکن وہ آن ٹارگٹ مادہ کو کراس نہیں کر سکتے۔ 2 باتیں ہو گئی۔ تیسری بات یہ ہوتی ہے کہ کچھ کے نر کے جو جراثیم ہیں وہ ڈیڈ ہوتے ہیں، مطلب کہ وہ انڈے جو آتے ہیں نا وہ انفرٹائل ہوتے ہیں، ان میں سے بچے نہیں بنتے۔ یہ مین 3 چیزیں، یہ چیزیں آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ کا نر صحیح طریقے سے کراس کرتا رہا ہے، پراپر طریقے سے کرتا رہا ہے، تو اس کے بعد آپ بہتر یہ ہے کہ نر کو چینج کر دیں۔ اگر آپ لگا سکتے ہیں، آپ کا ایکسپیرینس ہے، تو دوسرے نر کو لے کے اس کو لگا لیں، ابھی تو کافی ٹائم پڑا ہے، آپ لگا لیں گے کوئی اچھا سا نا شریف سا نر جو زیادہ غسیلا نہ ہو۔ اچھا کچھ دوست جو ہے نا وہ اس چیز کو زیادہ پسند کرتے ہیں کہ نر بندوں سے لڑتا ہو، بہت غصے والا ہو، زیادہ بولنے والا ہو، اور بہت مطلب نا مارنے والا ہو، تو ایسے نر جو ہے نا بریڈنگ میں آپ کے لیے بہت سے مسائل پیدا کرتے ہیں۔ ایسے نر کو لے جو کہ دھیمی مزاج کا مالک ہو، تو وہ نر جو ہے نا ایک تو مادہ کو جلدی لگا لیتا ہے، باقی بریڈنگ میں وہ زیادہ کوئی مسئلہ پیدا نہیں کرتا۔ تو آپ یہ چیزیں چیک کر لیں، اگر یہ چیزیں پوری ہیں تو پھر آپ نر کو چینج کریں، یا پھر پورا جو پیئر ہے اس کو چینج کر لیں، تاکہ سیزن میں آپ کے ساتھ بھی کوئی مسئلہ جو ہے نا وہ پیش نہ آئے۔ اگلا کمنٹ ہے، السلام علیکم طارق بھائی، ٹھیک ہو سر؟ گزارش ہے، میری مادہ نے 5 کلچ کیے ہیں، اب نر مادہ کو میں نے علیحدہ کر دیا ہے، اگر ان کو ساتھ چھوڑوں تو وہ نر کراس کرتا ہے، پھر جو ہے نا انڈے دے دیتے ہیں، مادہ بہت کمزور ہے، اس لیے میں نے اسے علیحدہ کر دیا ہے، اور پھر سیزن میں انہیں چھوڑاؤں گا، پھر لگانا پڑے گا، کیونکہ اب نر مارتا ہے مادہ کو۔ تو آپ کے ساتھ بھی وہی مسئلہ آ رہا ہے جو کہ شروع میں آپ لوگوں کو بتایا تھا، کس طرح کے مسائل دوستوں کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، آپ بھی وہی طریقہ اختیار کریں۔ تو نر کو یا تو وہ اسی طرح اس کی ٹانگیں باندھیں کھلی تاکہ وہ چل پھر بھی سکے اور زیادہ بھاگ نہ سکے۔ تو ویسے بھی جب آپ اس کی ٹانگیں باندھو گے نا، وہ نر جتنا بھی مستی کرتا ہے نا، تو وہ پھر پریشان ہو جائے گا، تھوڑا ٹینشن میں پڑ جائے گا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ جب یہ چیز وہ دیکھے گا تو وہ اس کی جو وہ پہلے والی مستی تھی، جو غصہ تھا، وہ کافی حد تک کم ہو جائے گا۔ تو باقی آپ نے علیحدہ کر لی ہے تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ باقی آپ کی جو مادی خوراک کمزور رہی ہے اس کو اچھی خوراک دیتے رہیں اس دوران سیزن شروع ہونے تک۔ باقی
باقی آپ نے نر کو علیحدہ کیا ہے اس غرض سے کہ مادہ جو ہے نا وہ انڈے نہ دے۔ اچھا کچھ دوستوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جب نر کراس کرتا ہے تبھی مادہ انڈے دیتی ہیں، یہ بات بھی درست نہیں ہے۔ کچھ مادیاں بغیر نر کے بھی انڈے دے دیتی ہیں، اور ایسی مادیاں جنہوں نے پہلے کبھی کلچ دیا ہوتا ہے، انڈے دیے ہوتے ہیں، جب وہ ان کا سسٹم ہوتا ہے اندر ان کی باڈی میں، وہ کمزور ہوتی ہیں لیکن پھر بھی وہ انڈے دے دیتی ہیں۔ تو یہ تو آپ دوستوں کے کچھ کمنٹس، تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔